अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ प्रोफेसर तनवीर सादिक, अपने चैनल इन्फोटेली से आपसे बातचीत करते हुए। मैं एक यूनिवर्सिटी में पढ़ाता हूँ, पार्ट टाइम टीचर। 73 एज हो गई है। रिटायरमेंट के बाद थोड़ा सा शुगली के पढ़ा देता हूँ। सब्जेक्ट मेरा मैथमेटिक्स है। इत्तेफाक की बात यह है कि जब से तहकीकी काम हर शोबे में शुरू हुआ है तो जमा तफरीक और कैलकुलेशनें इन्वॉल्व हो गई हैं। अब जहाँ कैलकुलेशन का काम हो वहाँ मैथमेटिक्स आ जाता है। चनाचे तकरीबन हर सब्जेक्ट में इंट्रोडक्टरी मैथमेटिक्स, बुनियादी जो थोड़ा थोड़ा है, वो 1-2 सेमेस्टर शुरू किए गए हैं ताकि बच्चों को थोड़ा सा जो कैलकुलेशन करते हैं, बड़ी बड़ी कैलकुलेशन जमा तफरीक की या दूसरी, उनमें उन्हें मुश्किल पेश ना आए। चनाचे उस हवाले से मैं इधर डूबे उधर निकले वाला मसला है। कई डिपार्टमेंट्स में पढ़ाता हूँ और उनमें एक एक पीरियड, हफ्ते में 2 पीरियड होते हैं, तो 3-4-5 डिपार्टमेंट में हर वक्त पढ़ा रहा होता हूँ। उनमें इत्तेफाक से साल में एक सेमेस्टर मेरा हिस्ट्री में भी होता है, जो अभी शुरू हुआ। मैं वहाँ पढ़ा रहा हूँ, वहाँ का मेंबर हूँ इस वक्त, जो फैकल्टी है उसमें। आज मैं जब गया हूँ तो ये स्पोर्ट्स डे और आज का ख़ास दिन कल्चरल डे के तौर पे मनाया जा रहा था। मैं देर से पहुंचा, हाल में फंक्शन हो रहा था, वहाँ मुख्तलिफ कल्चर के लोगों ने अपने कल्चर की थोड़ी बहुत इंट्रोडक्शन या कोई नुमाइश या कोई चीज़ कल्चर के हवाले से कोई शो की हुई थी, उसी हवाले से बात कर रहे थे। मुझे इत्तेफाक से मौका नहीं मिला, वरना मैं यकीनन बात करता। कल्चर को डिफाइन करना ज़रा मुश्किल तो नहीं है, लेकिन कल्चर बड़ा वास्ट लफ्ज़ है। आपका रहन सहन, आपका उठना बैठना, बात करना, किसी मुआशरे के लोगों का मजमूई जो काम होता है ना, मजमूई अंदाज में। मैं फॉर एग्जाम्पल ईरान गया तो ईरान में लोग, मैंने देखा है दुकान में 10 गाहक भी आए हैं तो जो गाहक अंदर घुसने लगता है ना, वो अहलन व सहलन कह के सीने पे हाथ रख के वेलकम कहता है दुकानदार। हमारे यहाँ दुकानदार 2 गाहक आ जाए तो तीसरे की तरफ मुंह ही नहीं करता। वहाँ हर गाहक को बड़ा वेलकम कहेंगे। सिंध में मैं गया हूँ तो सिंधी सारे साईं क्या हाल है, इस तरह बिछे जाते हैं जिसकी बात नहीं। बड़ा प्यार मोहब्बत। वहाँ वडेरा कोई नहीं, वडेरा होगा लेकिन वो जब बाजार में निकलता है ना तो वडेरा साईं सारे उसके पीछे लगे होते हैं, बात कर रहे होते हैं, किसी से बात करते हुए उसे। हमारे यहाँ तो करफर शुरू हो जाता है। तो लेकिन पंजाब का कल्चर उनसे बहुत रिच है, बहुत रिच है। पंजाब एक बड़ा भाई है और पंजाब में तअस्सुब भी नहीं है। ये बहुत बड़ी खूबी है पंजाब में। चनाचे हम अपने कल्चर को उस तरह उजागर नहीं करते। दूसरा हमारे प्रॉब्लम ये है कि जो कल्चर का ज़्यादा ताल्लुक होता है ना, वो गांव की तहजीब से बहुत ज़्यादा होता है। हमारे गांव बड़ी तेज़ी से क्रश हो रहे हैं, शहरों में बदल रहे हैं। ज़मीनें, हम वो जो हमारी ज़मीनें थी खेती बाड़ी की, उन्हें हम शहरों के मकानों में बदल के वहाँ स्कीमें बना रहे हैं, घर बना रहे हैं ताकि ज़्यादा नफ़ा कमा सकें। तो वो हमारा पंजाब का कल्चर खासा तबाह हो रहा है। पंजाब यूनिवर्सिटी में सारे पंजाबी पढ़ते थे, लेकिन 2-4 साल पहले एक वाइस चांसलर, 10-15 साल पहले एक वाइस चांसलर साहब ने फैसला किया कि यहाँ बलूची, सिंधी, पठान इन्हें भी दाखिल किया जाए। चनाचे एक बड़ी तादाद में लोग यहाँ से आए, बड़ी अच्छी बात थी। मैं तो बाज़ उन्हें कहता हूँ कि बड़े खुशकिस्मत है आप लोग, जो इतनी दूर आपको एक अच्छी यूनिवर्सिटी में दाखिला मिल गया है और उस मट्टी का, जहाँ आपने जन्म लिया है, का कर्ज है आप पे कि आप जाके उसे चुकाएं और इस तरह पढ़ें कि आप कोई पोजीशन बना सकें। अगर आपकी कोई पोजीशन होगी तो आपके पूरे घर की हालत बदल जाएगी, गांव की हालत बदल जाएगी, कबीले की हालत बदल जाएगी। ये चीज़ें जो है ना, ये उनकी पढ़ाई से मुंसलिक हैं।
تو بہرحال یہ اپنی جگہ. تو بات ہو رہی تھی کہ آج انہوں نے کلچرل ڈے منایا. پنجاب کا کلچر بڑا رچ تھا. پنجاب کا رہن سہن، پنجاب کی یہاں کے لوگوں کا اٹھنا بیٹھنا، ان کی سماجی روایات بڑی ڈفرینٹ ہیں. پنجاب میں میلے ٹھیلے بہت ہوتے تھے. میں اب تو کچھ کم ہو گیا، ورنہ کسی زمانے میں بڑے بڑے لوگ میں نے دیکھا ہے. ایک بندہ امریکہ میں بیٹھا ہے، میں اگلے ہفتے آ رہا ہوں پاکستان. میں کہا کیوں؟ وہ یار ہمارے گاؤں میں میلہ ہے. تو میں کہا میلے میں کیا کروں؟ کہتا نہیں، بڑے بڑے پرانے دوست وہاں مل جاتے ہیں. تو وہ ساری دوستیاں جو بچپن میں، کہتے ہیں ترنجن کی سہیلیاں اور بچپن کے دوست ایک دفعہ بچھڑ جائیں تو بہت کم ملتے ہیں. لیکن میلہ ایسی جگہ ہوتی تھی جہاں سارے آتے تھے دور دور سے. وہاں بڑی عجیب عجیب ملاقاتیں ہو جاتی تھی جو پہلے آدمی سوچتا بھی نہیں تھا. ترنجن وہ جگہ ہوتی ہے جہاں پہ خواتین بیٹھ کے نا، بچیاں گاؤں کی ساری، وہ چرخہ کاٹتی تھی یا بیٹھ کے کہانیاں ایک دوسرے کو سناتی تھی. کوئی گھر کا کام کاج چھوٹا موٹا ساتھ، کوئی چیز لے آئی، وہ دانے نکال لیے، کوئی فلاں کر لیا، تو وہاں اکٹھی بیٹھ کے کہتی. وہ ترنجن اس جگہ. اور چوپال ہوتا تھا جہاں مرد بیٹھ کے گپ شپ، پورا جیسے اخبار کا ایڈیٹوریل ہوتا ہے نا، اس طرح رنگ برنگی خبریں ایک دوسرے کو سناتے اور دن گزارتے تھے. چنانچہ آج انہوں نے وہاں پہ مختلف گروپوں نے اپنا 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 کلچر کا جو تھوڑا تھوڑے پارٹس تھے وہ دکھائے. اٹ واز اے گڈ تھنگ، بہت اچھا تھا. لیکن میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ وہ لوگ جو کلچر کی نمائش کرتے ہیں اور وہ لوگ جو اس کلچر کو دیکھتے ہیں، دونوں کو ایک بات یاد رکھنی چاہیے کہ ہم جو کر رہے ہیں نا، وہ پیار محبت کا پیغام ہونا چاہیے. ہمارے کلچر کا پیغام، کوئی دنیا کا کلچر ایسا نہیں جو دشمنی کی بنیاد بنے، جو پیار محبت کا پیغام نہ دے. تو ایک دوسرے کو سمجھیں، دیکھیں، ان کو جانیں. کلچر جاننے کے لیے وہ آپ کو جو بتاتے ہیں اسے جانیں، اس کا احترام کریں. تو بڑی خوبصورت وہاں باتیں ہوئی. ایک دو ٹیچروں نے پنجابی شاعری بھی سنائی، بڑا اچھا تھا. ایک ٹیچر سنا رہے تھے تو لوگوں نے نعرہ ان کا لگایا کہ تمہارے جاں نثار کئی ہزار کئی ہزار. تو جو ڈاکٹر محبوب ہے، بڑے زندہ دل بندے ہیں ہسٹری ڈپارٹمنٹ کے، وہ کہنے لگے یار مجھے یاد آ گیا کہ میں جب اسٹوڈنٹ تھا تو ہمارے ساتھ ایک چودھری صاحب تھے، بڑے لیڈر تھے. تو ساروں نے نعرہ لگانا، جنگ امن ہو یا جنگ، تو چودھری کے سنگ. تو یہ کچھ 9-10 فکرے تھے جو بار بار کہنے، یہ چودھری کے سنگ، چودھری کے سنگ. تو کہتے ہیں ایک حال میں 2 نعرے لگا رہے تھے تو ایک آدمی نے بڑا مزے سے نعرہ لگایا، کہتا ہے چرس ہو کے بھانگ چودھری کے سنگ. تو یہ انہوں نے آخر پہ تو اپنی تقریر کے، تو اٹ واز انٹرسٹنگ انسیڈنٹ. تو مجھے کہنے لگے میں جانتا ہوں اس لیڈر سے بات کر رہے تھے، ہم ایک ہی وقت کے لوگ ہیں، کوئی تھوڑا سا 2-4 سال کا فرق ہے. تو بہرحال وہ ایک دور تھا جو چلا گیا. تو میں آج میرا یہی پیغام تھا کہ کلچرل شو ضرور کریں، لیکن ہر کلچر کا پیغام محبت اور پیار پہ ختم ہونا چاہیے. اور جو دیکھنے والے ہیں اس سے اچھی چیزیں اخذ کریں، بری چیزوں کو نہیں، بری چیزوں سے اوائڈ کریں. اللہ حافظ.